in 2013, this House resolves to give effect to the provisions of the Article 202A of the Constitution. Minister साहब आप स्पीच करना चाहेंगे? सर इसमें ये तो एक मैंडेटरी प्रोविज़न है कि असेंबली में आना है, तो इसमें 202A का जो 6 है उसके मुताबिक असेंबली में रेजोल्यूशन आना है. दिस इज़ द एक्चुअली रिक्वायरमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. तो इसमें ज़्यादा मेरे ख्याल में कोई स्पीचेस की ज़रूरत नहीं है. ये सिर्फ हमने कॉन्स्टिट्यूशन के 202A को इफ़ेक्ट करना है दिस असेंबली ने. दिस इज़ अ सिंपल रेजोल्यूशन टू इफ़ेक्ट द कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 202A. वसीम साहब अब मूवर बात नहीं करना चाह रहे, तो आप कुछ एक फारूक साहब आप तशरीफ़ रखिए. फारूक साहब एक मिनट, वन बाय वन आप तशरीफ़. जी वसीम साहब. स्पीकर, मेरा सिर्फ कंसर्न ये है जनाब स्पीकर, मैंने वज़ीर आला साहब के सामने भी पेश किया कि हमारे लिए ये बड़ी मुश्किल हो जाती है कि अचानक एक पेपर आया और उस पर कार्रवाई हो गई और अचानक ही जो है वो हमें बताया गया कि भाई ये हम करने जा रहे हैं और ये जो है वो आपने करना है. ये सूरत हाल ऐवान के लिए अच्छी नहीं है. जब हम यूनानी मसली ये सारी बात कर रहे हैं तो यूनानी मसली हम करना चाह रहे हैं कि वो 202 का जो इफ़ेक्ट है वो यहाँ पर भी आना है. उस पर फिर आगे जाके मज़ीद कार्रवाई नहीं. हम 26वें तरमीम के साथ हैं, लेकिन तरीक़ेकार जो है मैंने पहले भी ये देखा यहाँ पे कि कोई चीज़ पास करनी होती है तो वो अचानक आ जाती है और फिर उसी वक्त ही हमें पेश की जाती है. तो ये मैं समझता हूँ कि ये मुनासिब नहीं है. इसलिए कि मेरे कोलिग्स मुझ पर शक कर रहे होते हैं कि शायद आपने खामोशी से अकेले बात कर ली, हमें पता ही नहीं चला. तो कम से कम आप MPs को ये पता तो हो कि हम करने क्या जा रहे हैं. तो एक दिन पहले अगर ये बात पता चल जाए तो बाकी लोग भी पढ़ लें. जो मुखालफत में आएगा आ जाए, जो फेवर में आएगा वो फेवर में दे दे वोट. आपके पास माशाल्लाह अक्सरियत है, आप कर सकते हैं. लेकिन ये रवैया मैं समझता हूँ कि मुनासिब नहीं है कि आप बताएं ना और फिर उस पर कार्रवाई कर लें. मैं शुक्रगुजार हूँ वज़ीर साहब का कि उन्होंने मुझे बुलाया और वहाँ बैठ के आप भी मौजूद थे, तो हमें ये बात बताई गई. हमें कोई एतराज़ नहीं है इस पर, लेकिन तरीक़ेकार जो है उसको ज़रा सा चेंज करें ताकि लोगों को हम भी ये बता सकें ना. बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. फारूक साहब आप बात करना चाह रहे हैं? देखिए, हिमायत करनी है या मुखालफत करनी है उससे पहले पता होना चाहिए कि कर क्या रहे हैं ये. और अगर ये समझते हैं कि अपोजिशन बिल्कुल फ्रेंडली है और इनके साथ वफाक में मौजूद है तो कोई 1 घंटे पहले इनको बताया जाएगा और बाकी मेंबरान को वो कागज़ भी नहीं दिए जाएंगे. और पार्लिमानी पार्टी के तौर पे मैं यहाँ मौजूद हूँ, मुझे तो पेपर भी नहीं दिया और आप मुझे कह रहे हैं कि मैं आपकी हिमायत. आप अगर करारदाद पाकिस्तान भी पेश कर रहे हैं तो बताएंगे ना कि आप करारदाद पाकिस्तान के लिए खड़े हो रहे हैं, बैठ रहे हैं. लेकिन वो तो खाली रूल पेश किया उन्होंने और उन्होंने कहा कि आप हिमायत में हैं, इख्तलाफ में हैं. आप कम से कम बताएं तो सही ना. आप अपोजिशन को क्या समझ रहे हैं? मैं कह रहा हूं कि आप हिमायत में हैं, लेकिन ये हिमायत अक्सरियत आपकी हमेशा नहीं रहेगी. आप यहाँ के रूल को क्यों ख़त्म कर रहे हैं? आपकी अक्सरियत कभी भी नहीं रहेगी. और बहुत सारे लोग थे जो कह रहे थे कि अक्सरियत में रहेंगे. आपका पॉइंट आ गया, आप पॉइंट आ गया. तशरीफ़ रखिए फारूक साहब, तशरीफ़ रखिए, तशरीफ़ रखिए. बुलडोज नहीं कर रहे, आपका पॉइंट आ गया. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. हम जी चीफ मिनिस्टर साहब इजाज़त दें तो दोनों जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के पार्लियामेंट्री हेड और जमात इस्लामी के पार्लियामेंट्री हेड ने बात की है, उस पर थोड़ी सी जवाब दूँ. नंबर 1 सर, ये क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, जो सवाल था अगर वो पढ़ लेते. ये आज से हफ्ता या 10 दिन पहले हमने रूल्स ऑफ प्रोसीजर में अमेंडमेंट की थी और हमने एक जो रूल 136 है गालबन उसका 1A ऐड किया था. और जो उन्होंने इजाज़त मांगी, जो फारूक साहब ने अभी बात की, इजाज़त किस चीज़ की मांगी? अंडर 1A अगर याद नहीं है तो मेरे इसमें कसूर नहीं है. ये रूल्स हम सबको पढ़ के आने हैं, बताने. तो ये बात पहली बात के. सिमिलरली जो वसीम साहब ने कहा, मैं मानता हूँ कि पहले बताना चाहिए, लेकिन इस रेजोल्यूशन की एक ख़ास बात है. इस रेजोल्यूशन को मेजॉरिटी से नहीं, सिंपल मेजॉरिटी से नहीं आपने पास करना. अगर ये होता ना कि हम कोई जल्दी में हमने कोई मसला करना है, वो 40 बंदे ले आते, हम अपने सुबह 9 बजे इजलास कर लेते और कोई आता ही नहीं और पास कर देते. वो होता है
بغیر بتائے کرنا. اس ریزولوشن کی شرط ہے کہ میجورٹی آف دی ٹوٹل ممبرس آف دی اسمبلی یعنی 85 ممبر اس کی سپورٹ کریں. تو جب 85 ممبر سپورٹ کرتے ہیں تو پھر کوئی بلڈوزنگ نہیں ہو سکتی. اس کو بلڈوزنگ نہیں کہتے, اس کو کہتے ہیں ایکچوئل سینس آف دی اسمبلی کیا ہے. تو یہ غلط ہے. لیکن میں یہ بالکل جو آپ نے بات کی ایک دن پہلے شیئر کر لینے چاہیے. تو میں آپ کو یہ بتا دوں, جب ہم نے یہ سیشن بلایا تھا اور یہ باقی بزنس چل رہی تھی, اس کے دوران ہم نے رولز آف پروسیجر کو چینج کیا. اس وقت پتہ چل گیا کیوں چینج کیا. 26ویں آئینی ترمیم آئی تھی, اس کے اندر ضروری تھا جو 202A کا سب کلاس 7 ہے کہ جی صوبائی ہائی کورٹس میں یہ تب افیکٹو ہوگا قانون جب پروونشل اسمبلی ایک ریزولوشن پاس کرے گی. تو سب سے پہلے تو ہم نے اس کتاب میں ایک چیپٹر ہے ریزولوشنز مینشنڈ ان دی کانسٹیٹیوشن, وہ لائے. اس دن نہیں پتا تھا کہ یہ لانا ہے, صرف ٹائم دیکھنا ہے. ہم انتظار کر رہے تھے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی فارمیشن ہو جائے, اس لیے ہم نہیں چاہتے تھے کہ ابھی جے سی پی فارم ہی نہیں ہوئی اور ہم ایک ریزولوشن پاس کر دیں اور لٹیگنٹس کو پریشانی ہو جائے کہ جی کانسٹیٹیوشنل میٹرز کہیں لے جا نہیں سکتے. آپ سب کو پتہ ہے فرائیڈے یا سیٹرڈے کو جے سی پی کی فارمیشن ہوئی ہے, کل اس کی پہلی میٹنگ ہے. اب یہ صحیح ٹائم ہے اور اسی وجہ سے صحیح ٹائم پہ, نہ پہلے نہ بعد میں, ہم نے یہ ریزولوشن لائے. میرا خیال ہے ایک بڑی ہی ذمہ دارانہ طرز حکومت کا ہم نے آج سے 10 دن پہلے بھی کر سکتے تھے. کیا 85 ممبر تو تھے نا ہمارے پاس, لیکن ہوتا کیا کہ جے سی پی بنی نہیں تھی اور لٹیگنٹس پریشان ہوتے. اب جے سی پی بن گئی ہے اور ہماری یہی درخواست ہوگی اور ہم اب لکھیں گے بھی فیڈرل گورنمنٹ کو, اور میں نے لا منسٹر صاحب سے کہا ہے وہ رجوع بھی کریں گے سپریم کورٹ سے اور جے سی پی سے کہ جلد سے جلد ان کی میٹنگ بنائی جائے تاکہ یہ کانسٹیٹیوشنل بینچز بنے اور ہمارے جو سائلین ہیں, جو اس کا مقصد تھا 26ویں آئینی ترمیم کا کہ لوگوں کو جلد انصاف ملے, کیسز جلدی مکمل ہو, اس سلسلے میں ہم نے اپنے ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد بھی بڑھانی ہے. اس کا جو بھی طریقہ کار ہوتا ہے اس میں بھی بات ہو رہی ہے. اور یہ سب مقصد یہی تھا جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اسپیئر ہیڈ کیا تھا, چیمپئن کیا تھا 26ویں آئینی ترمیم کو. اس کے اثرات اور اس کے جو فوائد ہیں وہ جلد سے جلد اس ملک کے لوگوں کو آئیں, خاص طور پہ ہمارے صوبے کے لوگوں کو تو آئیں. باقی 3 صوبوں نے ابھی نہیں کیا ہے, وہ بھی فالو کر لیں گے مجھے امید ہے. اس لیے کہ اب تو 26ویں آئینی ترمیم کو ہر پارٹی, جو میں پہلے دن سے کہہ رہا تھا, یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی لیڈرشپ تھی کہ انہوں نے اپنا ڈرافٹ جو انہوں نے کنسیو کیا, ان کا ڈرافٹ ہے یہ کانسٹیٹیوشنل بینچز کا, سب کو پتہ ہے, وہ سب کو اگری کرائے. ایون جو پی ٹی آئی ہے ان کے صدر بھی اگری ہوئے. چلے پھر انہوں نے مخالفت کر دی نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں جب یہ پیش ہوا, وہ الگ بات ہے. لیکن اب انہوں نے بھی جے سی پی میں اپنے 2 ممبر دیے ہیں تو انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم مان لی ہے. پہلے ہی مانی ہوئی تھی, ایک شخص نہیں مان رہا تھا, میں پہلے ہی بتا چکا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ یہ سندھ اسمبلی کو پریولیج حاصل ہے. ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ ہم نے آئینی ترمیم کو افیکٹو کرنے کے لیے بالکل رائٹ ٹائم پہ سولوشن لا رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ جو کم از کم 85 چاہیے, لیکن اس سے بہت زیادہ میں تو فاروق بھائی سے بھی کہوں گا, لیکن وہ ان کی مرضی ہے, آبویسلی کسی کو زبردستی نہیں ہے. اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں, آپ نے ایک لفظ کہا تھا کہ ہمیں کہا گیا کہ اس کو بس کرنا ہے. ہم نے یہ نہیں کہا. آپ اپنے اور آپ نے اپنی لیڈرشپ سے ضرور بات کی ہوگی, اس کے بعد ہی آپ نے لفظ کہے تھے. چلے میں نے پھر غلط سنا, میں نے غلط سنا. چلے آپ سن لی نا, اب تالی بجا دیجیے گا. بہت شکریہ جی. Those who are in favor of the resolution may please rise in their seats. Secretary Sahib, please count.
नवाज बासित भी आ गए हैं। एक और आ गए हैं पीछे। एक और रहे हैं यहाँ पीछे। एक्सीड हो गए ना, एक्सीड हो गए। 127 क्यों? 127। अच्छा हाँ, 3 कम हो गए। नहीं तो 4 क्यों कम हो गए? नहीं तो 3 बैठे हैं ना। 127 से पहले नहीं, तो पहले 127 फारूक नहीं था ना।